ईमान सरिया पर उठ गया तो खुदा का दस्तूर ये है फिर कि फिर उनको छोड़ दिया करता बिना, खुसूसन अगर बड़ी नेमत की नाशुक्री हो। बाज़ दफ़ा रिपीटेडली वक्त देता है थोड़ा थोड़ा, अगर थोड़ी नाशुक्री हो और एक वक्त में छीन लेता है। हज़रत इब्राहीम से हज़रत इसहाक की औलाद के मुतल्लिक वादा था, खुदा फरमाता है लंबे अरसे तक नाशुक्री करते रहे, मैं उनमें देता रहा। आखिर एक वक्त आया कि मैंने कहा अब बस खत्म, अब मैं इसके भाइयों में से नबी बर्पा करूंगा, यानी हज़रत इस्माइल की औलाद से। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाशुक्री मेरे नज़दीक इतना बड़ा अजीम गुनाह है कि अगर ये नाशुक्री की जाए तो खुदा ताला इसको माफ़ नहीं करता। इसलिए हदीस में जो ये जिक्र था कि अजमियों में से आएगा, वो यही मुराद थी। इसका मतलब है वो तकवा से आरी होंगे तो ईमान उठेगा, जब तकवा से आरी होगा फिर हदायत का क्या सवाल, फिर मानों का क्या सवाल। लेकिन वहीं पर आपने असहाबा किराम की महफिल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आप रोज फरमा रहे हैं और सामने हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठे हैं जी, तो आप कहते हैं, आप फरमाते हैं कि उमर तेरे चेहरे पर नबूवत का ताज बहुत खूबसूरत लगता है, लेकिन फिर आपने अपने असहाबा की तरफ इशारा किया और फरमाया क्या मेरे असहाबा ये मत समझ लेना कि मेरे बाद कोई नबी आएगा। ठीक है, बिल्कुल मेरे बाद कोई नबूवत नहीं। जी बिल्कुल सही है। ये अलग बहस उठेगी, पहले ये मसला तो समझ लिया ना आपने अब तक जी कि जो भेजेगा खुदा जी उसका जो भी मुकाम होगा वो अरबों में से नहीं होगा, देर के बाद आएगा। नहीं, यहाँ मेरे ख्याल से मेरा सवाल समझाने से मेरा कहना नहीं, मैं आपकी बात समझ गया हूँ। अरबों से नहीं, नहीं, मैं आपकी बात नहीं, मेरी बात समझ लीजिए। अरबी समझना काफी नहीं है कुरान समझने के लिए, तकवा जरूरी है। हुदल लिल मुत्तकीन फरमाया है कुरान करीम ने, ये जवाब था मेरा असल। और बाद में मैंने बताया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जो नक्शा खींचा है वो ये खींचा है कि ईमान गोया सुरैया पे चला गया। जब ईमान ही सुरैया पे चला गया तो तर्जमे कौन सही करेगा, उसके लिए तो तकवा चाहिए। ये मैं दलील दे रहा था। अब आपने मसला बदल के एक और मसला शुरू किया कि हदीस से साबित होता है कि हर किस्म की नबूवत गोया बंद हो गई है। खातमुन नबीय्यीन की तशरीह तो ख़त्म हुई कुरान की, अब हम हदीस पे आ जाते हैं। एक आपने ये भी हदीस बयान की, एक और भी हदीस है जी हाँ। आपने फरमाया कि अगर कोई नबी मबूस होना होता ला बोइस्ता या उमर हो, ए उमर तू मबूस होता, मेरे बाद अगर कोई नबी मबूस होना होता। ठीक है ना। अब एक फैसला कर लें आगे बात बढ़ाने से पहले। तकवा का तकाजा ये है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मजमून पर जो कुछ भी फरमाया है सबको माने, ये नहीं कि आधे को मान लें और आधे को छोड़ दें, फिर मसला हल हो जाएगा। अगर आधी हदीसें आप पकड़ लें और आधी मैं पकड़ लूँ फिर तो मसला हल हो ही नहीं सकता। इसलिए मैं ये भी मान लेता हूँ। एक और हदीस की तरफ भी आपकी तवज्जो दिलाता हूँ। आपने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपने बाद इमाम मुकर्रर किया, अमीर मुकर्रर फरमाया जब ग़ज़वे के लिए शिमाल की तरफ तशरीफ़ ले गए, और फरमाया कि हज़रत अली को मुखातिब करके कि अली बेमंज़िलत हारून है मेरे लिए, जिस तरह मूसा के बाद हारून था उसी तरह इसकी इताअत करनी होगी, सवाए इसके कि ला नबी आबादी, मेरे बाद नबी नहीं। एक ये भी फरमा दिया। बाद वाली हदीसें काफ़ी हो गई और भी बहुत सी हैं। अब आने वाली हदीसें भी सुन लीजिए। मुस्लिम की एक हदीस में आपने फरमाया कि मसीह नाजिल होगा और वो नबीउल्लाह होगा, आने वाला मसीह। और एक ही हदीस में 4 मरतबा उसको नबीउल्लाह भी फरमा दिया। एक और हदीस में आपने फरमाया जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के वक्त थी, आपके बेटे सरजादा हज़रत इब्राहीम की वफ़ात के वक्त, और ये वफ़ात ख़ातमुन नबीय्यीन आयत के नाजिल होने के बाद की है। कतई तौर पर तमाम उलमा मुत्तफ़िक़ हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इसलिए कह रहा हूँ कि एक हदीस में ये भी फरमाया गया है कि ये नबी था, इसलिए मैं आपके बेटे हज़रत इब्राहीम के लिए अलैहिस्सलाम ऑटोमेटिकली मेरे मुंह से निकलता है। और आपकी सन 5 में हिजरी में आपकी पैदाइश हुई और 9 के आगाज़ में गालिबन 4 साल की तकरीबन उम्र थी जब आपने वफात पाई। और आयत खातमुन नबीय्यीन सन 5 में नाजिल हुई है, या कुछ बाद में अहज़ाब के जंग सूरह अहज़ाब में है,
عذاب کے وقت کی ہے، بات کی ہے، مگر وفات سے بہرحال پہلے کی ہے، یہ خطی بات ہے، ٹھیک ہے نا؟ اب سنیے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آپ نیچے لحد میں اتار، علیہ السلام مناسب نہیں شاید کہنا کہ حضرت ابراہیم تو مغالطہ ہو جائے گا، حضرت ابراہیم جو بھی خدا کے نزدیک آپ کا مقام تھا، ان کو جب لحد میں اتار رہے تھے تو ایک حدیث کے مطابق آپ نے فرمایا لو آشا لکانا صدیقا نبیا، اگر یہ زندہ رہتا تو لازماً سچا خدا کا پاک باز نبی بنتا۔ اب دو حدیثیں نفی کی اکٹھی ہو گئی اور دو حدیثیں اس بات کی اکٹھی ہو گئی، اور کلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں تضاد ممکن ہی نہیں ہے، اس لیے لازماً ہمیں ان دونوں حدیثوں کے درمیان صلح کرنی پڑے گی، یعنی ایسا مفہوم بیان کرنا پڑے گا جس سے تضاد نہ پیدا ہو بلکہ دونوں کے درمیان مفاہمت پیدا ہو جائے، وہی قابل قبول ہو سکتا ہے، اس کے سوا کوئی مفہوم قابل قبول نہیں۔ پہلے علماء نے بھی اس مسئلے پر غور کیا اور ایک اور حدیث پر بھی اس سلسلے میں غور کیا، وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے۔ آپ نے جب ایک کہنے والے کی آواز سنی لا نبی بعدہ، تو آپ نے اس کو بلایا اور فرمایا، متنبہ کیا، فرمایا کہ تم یہ نہ کہا کرو لا نبی بعدہ ولیکن قولوا انہ خاتم النبی، یہ کہہ دیا کرو، اس سے مغالطہ کوئی نہیں ہوگا، لا نبی نہیں کہنا۔ اب کیا وجہ تھی؟ کچھ ان میں آپس میں ٹکراؤ تھا؟ کوئی معنی ایسا ہے لا نبی آبادی کا جو ٹکراتا ہے آیت خاتم النبیین کے مفہوم سے، اس وجہ سے آپ نے روک دیا کہ مغالطہ پیدا نہ ہو۔ حضرت ملا علی قاری نے اس پر بحث اٹھائی اور بعض دیگر علماء نے بھی اٹھائی، نتیجہ یہ نکالا کہ نہ حدیثوں میں کوئی ٹکراؤ ہے، نہ خاتم النبیین کی آیت میں اور لا نبی آبادی والی حدیث میں ٹکراؤ ہے۔ وجہ یہ ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ فرمانا چاہتے تھے کہ میرے بعد کوئی صاحب شریعت نبی پیدا نہیں ہو سکتا، اور یہاں بادی کا مفہوم میرے مخالف کا ہے، نہ کہ زمانے کے لحاظ سے بات۔ یہ معنی ملا علی قاری پہلے کر چکے ہیں، جن پر آج کے علماء فتویٰ لگانے کی ضرورت ہی نہیں کر سکتے۔ فرماتے ہیں یہ مفہوم لازماً ہمیں ماننا پڑے گا، اور اس کی دلیل یہ دیتے ہیں کہ قرآن کریم کی ایک آیت میں بادی بین ہی انہی معنوں میں استعمال ہو چکا ہے۔ فرمایا افا بعد اللہ و آیاتہ یؤمنون، کہ کیا اللہ کے بعد اور اس کی آیات کے بعد، فبأی حدیث بعد آیات اللہ بعد اللہ و آیاتہ یؤمنون، کس بات پر پھر یہ ایمان لائیں گے خدا اور اس کی آیات کے بعد؟ تو فرمایا کیا خدا کا بعد بھی ہوتا ہے؟ مراد ہے عرب بات کو مخالف کے معنوں میں بھی لیتے تھے۔ تو معنی یہ ہوئے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں آخری نبی شریعت کے لحاظ سے ہوں، میرے قانون یعنی قانون شریعت کے بعد کوئی شخص پیدا نہیں ہو سکتا جس پر کوئی ایسی آیت نازل ہو جو میری شریعت کے کسی حصے کو منسوخ کر دے۔ کوئی ایسا آ نہیں سکتا جو میری سنت کو کینسل کر دے اور میرے قول کو ختم کر سکے۔ بات کا معنی کسی معنوں میں بھی میرے مخالف کبھی کوئی پیدا نہیں ہوگا، میرے موافق نبی اگر پیدا ہو جائیں تو کوئی حرج نہیں۔ وہ کہتے ہیں اسی لیے آپ نے فرمایا کہ لو آشا ابراہیم لو آشا لکانا صدیق النبیہ، کہ یہ بیٹا میرا اتنا فرما بردار ہونا تھا، مجھے خدا